रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना हब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। उसी की महफिल संवारता हूँ, चराग मेरा है रात उसकी, और उसी के मतलब की कह रहा हूँ, ज़बान मेरी है बात उसकी। नामूसे मोहम्मद अरबी पर हम जान निछावर कर देंगे। नामूसे मोहम्मद अरबी पर हम जान निछावर कर देंगे। गर वक्त ने हमसे खून मांगा, हम वक्त का दामन भर देंगे। स्टेज पर जलवा फरमा हज़रात उलमा इज़ाम, मुअज़्ज़ज़ सामईन, प्यारे बच्चों और पर्दों में बैठने वाली मेरी माओं और बहनों, आपका ये जलसा बहुत लंबा नहीं है और ना इसका लंबा करने का इरादा था, लेकिन आने वाले मेहमान मोहतरम होते हैं। इस वास्ते से आने वाले मेहमानों को उनकी इज्जत के लिए सही है कुछ बातें कहलवाना भी जरूरी होता है। कुराली के मुसलमानों, आपने यहाँ पर उलामा तो बहुत बड़े बड़े बुला लिए, लेकिन कुराली के लोग अभी तक सड़कों पर, छतों पर, अपने घरों में और सामने टेंट में टहल रहे हैं। मैं समझता हूं कि आप अगर ये समझते हो कि तुम्हें सवाब मिल गया सड़कों पर टहलकर, तो ये आपकी सोच हो सकती है, लेकिन उसूल तरीका ये होता है कि जब जलसा सजाया जाए तो जलसा गाह में आकर के बैठे। ये जो सामने टेंट के दरवाजे में जो लोग खड़े हुए हैं, मेरी इनसे गुजारिश है, मेरे नौजवान बच्चों जरा अंदर आ जाओ। देखो 2-3 ने तो सुन लिया, आप भी सुन लो। आ जाओ भाई, आ जाओ आ जाओ। आप तो समझदार है, आपको तो पहले आना चाहिए। अंदर आओ, यहाँ लो पेंट वाले, यहाँ आ जाए यार। थोड़ा आप आगे आ जाओ, बड़े हजरात आगे सरक जाओ। बस जलसा तो हमारा खत्म होगा, बस अब इंशाल्लाह आगे आ जाओ। सबसे कह रहा हूं मैं, आप जो नीचे बैठे उनसे कि आप जरा आगे सरक जाओ। जज़ाकल्लाह। आप जरा सामने की तरफ हो जाओ, इस साइड में हो जाओ, ताकि आप एक तरफ की तरफ सब के सब पूरा मजमा एक जगह इकट्ठा हो जाए। जिसके सामने खाली जगह पड़ी वो पूरा पुर कर लीजिए उसे। जज़ाकल्लाह। बैठना है या जाना है तुम्हें? अब खड़ा मत हो जाइए, पहले बता रहा हूं मैं तुम्हें। ए मेरी माँ, मेरी बहनों, ये पर्दे मत फाड़ दीजिए, बस बैठ जाओ तुम सुकून के साथ। हाँ, आगे आ जाए यार नौजवान, पीछे बैठ गया चल के। वहां औरतों की तरफ क्या करे जावत तो है, यहाँ बीच में मैदान में आ जाओ। आप भी आ जाओ भाई, आप भी आ जाओ। माशाअल्लाह, किसी के दरवाजे पे खड़ा होना अच्छी बात नहीं है। हाँ, आप जज़ाकल्लाह। अच्छा एक बात बताओ, तुम जलसा सुनने आए हो कि नहीं? हाथ खड़ा करो। जो जलसा सुनने आए वो हाथ खड़ा करो, जो देखने आए वो मत करियो। सब के सब जलसा सुनेंगे ना इंशाअल्लाह। अब उठ के कौन जाएगा? दुआ से पहले हो भी हाथ खड़ा कर लो। बीड़ी पीनी हो, हुक्का पीना हो या कुछ और काम हो वो बता दीजिए। ये आना जाना बंद करो, बिल्कुल खत्म कर दो आना जाना। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। ये जो दरवाजे वाले हैं ये इस तरह खड़े हैं जिस तरह सपा वालों का जलसा कांग्रेस वाले देखते हैं, इनका हाल ये दिख रहा है। ये पार्टी से कुछ अलग है। ये मेला भूगाल नहीं भर रहा है यहाँ पर
تو جو ادھر ادھر ٹہل رہے ہو, کوئی گاڑی کے پاس کھڑا ہے, کوئی سڑکوں میں کھڑا ہے, یہ بے ادبی ہے. ماشاءاللہ, بیٹھ جاؤ جی بس, جزاک اللہ. مسلمان کا مطلب ہی ماننے والا ہوتا ہے, اور جو مان نہیں سکتا ٹھیک ہے وہ مسلمان ہے, لیکن آج کل نام کے زیادہ ہو گئے, کام کے کم ہو گئے. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم اللہ پاک نے نازل کیا, اور اسی کی مناسبت سے یہ محفل بھی سجائی گئی ہے. مگر میں نے اللہ کے رسول کی ایک حدیث پڑھی جس میں اللہ کے رسول نے اپنی محبت کا حکم دیا. اور محبت کا حکم کیسا دیا؟ آپ اپنے بچوں سے محبت کرتے ہو, اپنے دوستوں سے محبت کرتے ہو, رشتہ داروں سے محبت کرتے ہو. اللہ کے نبی نے اس بات سے اوپر اٹھ کر حکم دیا, ماں باپ کی محبت چھوڑ دو, اولاد کی محبت الگ, بیوی کی محبت الگ, دوستوں کی محبت الگ, استادوں کی محبت الگ, چھوٹوں کی محبت الگ, بڑوں کی محبت الگ. آقا نے فرمایا وہ تمام اپنی جگہ پر ہے. آقا نے فرمایا مسلمانوں, ایمان والوں, یاد رکھو تم میں جب تک کوئی بھی شخص مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک اس کے نزدیک میری محبت, اللہ کے نبی نے فرمایا میری محبت اپنے ماں باپ, اپنی اولاد اور دنیا کے جتنے بھی انسان ہیں ان سے زیادہ نہ ہو جائے تب تک وہ مومن کامل نہیں ہو سکتا. اب آپ اندازہ لگاؤ نبی سے تم محبت کیسی کرتے ہو, اپنے گربانوں میں جھانک کر دیکھو اللہ کے نبی سے تمہیں محبت کیسی. محاسبہ کرو زندگی کا, آپ نبی سے کیسی محبت کرتے ہیں. یاد رکھو جیسی محبت کرو گے اللہ تعالیٰ فیصلہ بھی ویسا ہی فرماتے ہیں. میں تم سے کہوں تم نبی سے محبت کرتے ہو, پورا مجمع کہے گا ہاں کرتے ہیں. باہر جا کے پوچھو نبی سے محبت کرتے ہو, ہاں کہے گا کرتے ہیں. لیکن یاد رکھ مسلمان, آج زبانی محبت زیادہ ہے لیکن حقیقی محبت جو ہونی چاہیے تھی وہ محبت کم ہو چکی. جس طرح ایک عورت کے شوہر کا انتقال ہو گیا, وہ اپنے شوہر کی بنتا کر رہی ہے, رو رہی ہے اور کہہ رہی ہے جی میں ہر پیر کو کھیر پکایا کروں تھی, اس میں کشمش و منقع بادام ڈالا کروں تھی, تم مجھے میں تمہیں کھلایا کروں تھی. اب آپ دنیا سے چلے گئے, اب میں کسے پکا کے کھلایا کروں گی. ہائے. اب پڑوسی تھا, اب زبانی محبت جاتی کھانے میں کیا جا رہا ہے, ہمدردی آتی ہے, زبانی ہوتی ہے. قبرستان میں جب جاتے ہیں نا کسی کے جنازے میں, یوں نہیں جاتے کہ ہاں جا کر ثواب ملے گا, نہیں, یوں جاتے تاکہ تیرا بھی نام درج ہو جائے کہ ہاں یہ اس کے جنازے میں آیا, اس کے بچے دیکھ لے. اور اگر کوئی دیکھتا نہیں جو بعد میں چل کے آتا ہے نا قبرستان میں, تو وہ قبر کے سامنے آ کر مٹی یوں کرو, مٹی ایسے کرو, مٹی چڑھاؤ, مٹی اتارو تاکہ میرا بھی نام آ جائے, دیکھ میں بھی قبرستان میں ہوں, تیرا ابا کے جنازے میں بھی آیا یہاں پہ. ثواب بہت دور چلا گیا. سب کی بات نہیں کر رہا ہوں. پڑوسی تھا, پڑوسی نے کہا پڑوسن میرے دوست کو یاد کرتی ہے, میرے سینے پہ چھریاں چلتی ہے. اے پڑوسن تجھے کھیر ستاتی ہے, کیوں کوئی کیا بڑی بات ہوئی, ایک کام کر لیا کر, تو پکا لیا کر, میں کھا لیا کروں گا. مال موٹا تھا کہ نہیں تھا؟ ارے بولو, منہ سے منہ کھولو, مال موٹا تھا کہ نہیں؟ پڑوسن پھر رو پڑی, فرمایا جی میں جو ہر شام کو حقہ تاجی کر کے رکھا کروں تھی, تم گڑ گڑ کیا کرو تھے, میں سنا کروں تھی. اب آپ تو دنیا سے چلے گئے, اب کسے بھر کے پلایا کروں گی. ہائے. پڑوسی پھر بولا, سوچا ہو تو کیا مسئلہ, کوئی بات نہیں, ہمدردی دکھا, جتا, زبان سے کہنے میں کیا جاتا ہے. پھر بڑا کہنے لگا پڑوسن جب تو میرے دوست کو یاد کرتی ہے یقین مان میرا دل تڑپ اٹھتا ہے. ایک پڑوسن کیا بات کرتی ہے, تجھے حقے کیا ستاتی ہے, تو صبح دوپہر شام 3 وقت بھرا کر, کون کم وقت تیرا حقہ نہ پیے. اب پڑوسن نے تیسرے نمبر پہ جو کہا وہ سننے والی بات ہے. پڑوسن نے کہا جی وہ آپ تو دنیا سے چلے گئے اور میرے
सर पे जो 10,000 रुपए का कर्जा छोड़ कर गए, मैं बेवा बेसहारा औरत, वो 10,000 रुपए कहां से अदा करूंगी? हाय, अब जब सुना 10,000 रुपए का नाम, मैं सुनते सर गले का थूक सूख गया और बाहर को आ गई। यूं कह रहा है आवाज देके, ओ मोहल्लों वालों सारे मर गए, हर बात का जवाब मैं अकेला ही दूंगा, कुछ तुम भी तो बोलो। मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू, जो मिल गया अंदर, जो नहीं मिला बोलो जी बाहर। यही बात है, दिल भी मदीना नजर भी मदीना, मजार पे जाके झूम रहा है, दिल भी मदीना नजर भी मदीना, दिल भी आहा दिल भी ओहो दिल भी, दिल और नजर मदीना, लेकिन थोपड़ा देख लो मदीने वाले का है ही नहीं उसका। तेरी चौखट पकड़ के ख्वाजा दी, ख्वाजा ख्वाजा ख्वाजा, तेरी चौखट पकड़ के ख्वाजा की चौखट पकड़ के घूमता है, और जब तक अल्लाह के रसूल के तरीक को छोड़ के जिंदगी गुजारता है, ये मोहब्बत है। चौक चौपाल पे जाके पूछ लो, वो कहेगा नबी से मोहब्बत करता हूँ, लेकिन नबी का हुक्म उसको सुनता है और घूम जाता है। क्या ये नबी से मोहब्बत है? ए मुसलमान, मोहब्बत तू करता है क्या? हाँ, नबी से मोहब्बत करता हूँ। अगर अल्लाह के नबी की शान में कोई बेअदबी कर दे, अगर अल्लाह के नबी की शान में कोई गुस्ताखी कर दे, अगर कोई कमलेश तिवारी, अगर कोई महाराज गिरी खड़ा होकर के अल्लाह के नबी के शान में कोई बेअदबी के अल्फाज कह दे, मुसलमान को गुस्सा आता है, मुसलमान को जोश आता है, मुसलमान कहता है नबी की शान में गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं है, मुसलमान की शान में एक भी लफ्ज बेअदबी का बर्दाश्त नहीं है। लेकिन ये मुसलमान, अच्छी बात है, ईमान का दर्जा है, अच्छी बात है, ईमान की मोहब्बत में तू खड़ा होता है, लेकिन बता, जब तू अल्लाह के नबी का तरीका अन्निकाहु मिन सुन्नती फमन रगिबन सुन्नती फलैसा मिन्नी, इस सुन्नत की मजाक उड़ाता है, शादी में डीजे बजाता है, ढोल बजाता है, आतिशबाजी करता है, अपनी शादियों में खड़ा खड़ा होकर खाना खिलाता है, अल्लाह के नबी से मोहब्बत कहाँ जाती है? उस पर तो नाराज हो जाता है। लेकिन जो तो खुद ब खुद बेइज्जती करता है और अल्लाह के नबी के तरीके पर ना खाना खाता ना खिलाता, और तो खुद को अल्लाह के नबी का दीवाना कहता है, याद रखिए दीवाने की मुकम्मल नहीं हो सकती। तकबीर, हजरत कारी मोहम्मद मेहताब साहब, जिंदाबाद, खत्मे नबूवत, जिंदाबाद। नबी की मोहब्बत क्या होती है? एक सहाबी अल्लाह के नबी के पास आए, कहने लगे या रसूल अल्लाह, आंखों से देख नहीं सकता, देखने की ताकत मांगने आया हूँ, अल्लाह के नबी अंधियारों में भटक रहा हूँ, उजालों की भीख मांगने आया हूँ, अल्लाह के नबी अंधा हूँ, बीनाई लेने आया हूँ, आका देख नहीं सकता, उजालों का सवाल करने आया हूँ। अल्लाह के नबी ने फरमाया अच्छा ये बात है? फरमाया हाँ या रसूल अल्लाह। अल्लाह के नबी ने हाथ उठाए, अल्लाह के नबी के हाथ उठने थे, अर्श आज़म से नूर की किरणें गिरी और अभी तक जो अंधा था वो बीना हो गया, अभी तक जो अंधियारों में भटक रहा था वो उजालों में आ गया। उसने अल्लाह के रसूल का चेहरा देखा, एक बार नहीं कई बार देखा, बार बार देखा, और देखने के बाद यूं कहा या रसूल अल्लाह, एक दुआ और फरमा दो आका, एक तमन्ना और है आका। फरमाया मेरे प्यारे कौन सी तमन्ना है? फरमाया अल्लाह के रसूल है, अब देखने लगा हूँ, वापस उजालेरों में जाना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी उजालों में आ गया, वापस अंधेरों में लौटना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी अब बीना हो गया, वापस ना बीना ही चाहता हूँ। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अरे इतनी जल्दी आंखों की रोशनी से बेजार हो गया, अभी तो तू देखने की बात कर रहा था। वो अल्लाह के नबी का दीवाना कहता या रसूलुल्लाह, आंखों में नूर मांगा था, आपको देख सकूं आका, आंखों में रोशनी मांगी थी, आपका दीदार कर सकूं आका। या रसूलुल्लाह, आपकी आंखों में आपका चेहरा बस गया, इस दिल दिमाग में आपका नक्शा समा गया। या रसूलुल्लाह, अब आपके चेहरे के अलावा किसी और का दीदार नहीं करना चाहता, इसीलिए आंखों की रोशनी भी नहीं चाहता। ये थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले। अभी आपने सुना हज का मौका चल रहा है,
ابھی ایک بندہ ایئرپورٹ پر گیا، اس کو باقاعدہ طور پہ حج بیت اللہ کا سفر کرنا تھا، لیکن جب تحقیقات ہوئی، آپ نے سنا ہوگا انٹرنیٹ پر بڑا عام ہو رہا ہے، آپ نے دیکھا جب تحقیقات ہوئی، تفتیش ہوئی، تفتیش ہوتے ہوتے اس کا جو جہاز تھا دروازہ بند ہو گیا، اس نے کہا میں جانا چاہتا ہوں، اب دروازہ بند ہو گیا، اب آپ نہیں جا سکتے، مایوس ہو کے لوٹا، پھر اعلان ہوا وہ جو جہاز تھا اس میں کچھ خرابی ہو گئی، ابھی وہ ٹھہر گیا، پھر واپس لوٹا، فرمایا میں جانا چاہتا ہوں، کیا دروازہ بند ہے آپ نہیں جا سکتے، پھر وہی کھڑا رہا، اللہ مجھے پہنچا دے، کھڑا رہا، جہاز پھر چلا، پھر خرابی آ گئی، وہ جو پائلٹ تھا وہ کہتا ہے وہ عامر نام کا بندہ جو اللہ کے گھر کا دیدار کرنے کو آیا ہے، جب تک وہ نہیں بیٹھتا تب تک میں نہیں چلتا۔ اے لوگوں، مثال قائم ہوتی ہے جب نبی کے دیوانگی میں، اللہ کے رسول کی محبت میں، اللہ کے نبی کی حاضری کے لیے اللہ کے نبی کے در پر جانے کا ارادہ کرتا ہے، خدا کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جانا آسان فرما دیتا ہے۔ ہمارے حضرت مولانا احسان محسن صاحب تشریف رکھتے ہیں، میرے ان کے کئی مرتبہ اشعار سنے، میرے بڑے ہیں، استاد محترم ہے، ہم تو بچپنوں میں ان کی نظمیں نعتیں سنا کرتے تھے، یہ ایک شعر پڑھتے ہیں، وہی حرمین جاتا ہے جسے آقا بلاتا ہے، اور یاد رکھ جسے آقا بلا لے وہ بندہ رک نہیں سکتا، یہ ہوتی ہے نبی کی محبت، جو نبی علیہ السلام سے سچی محبت کرتا ہے، اللہ اس کا جانا آسان فرما دے۔ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت حسن بصری حج بیت اللہ کے لیے جا رہے، کھچر ساتھ ہے، پانی کا مشکیزہ ساتھ ہے، کھانے کا سامان ساتھ ہے، اللہ اللہ کر رہے اور چلتے ہوئے جا رہے، چلتے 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 بہت دور نکل گئے۔ حضرت حسن بصری نے دیکھا جس راستے کی طرف حضرت حسن بصری جا رہے تھے اسی راستے کی طرف ایک بندہ اور جا رہا ہے، کپڑے پھٹے ہوئے، پاؤں میں جوتا نہیں، سر پہ ٹوپی نہیں، اور دیوانہ حال اللہ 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 کرتا ہوا جا رہا ہے۔ حضرت حسن بصری نے اس کا رنگ دیکھا، چال ڈھال دیکھی، سمجھ گئے ہو نہ ہو یہ اسی گھر کا مہمان ہے جس کا تو مہمان ہے، حسن اسے بھی سوار کر لے، ثواب بھی ملے گا اور سفر کا ساتھی بھی مل جائے گا۔ حضرت حسن بصری نے کھچر اس کے برابر میں لگایا اور فرمایا السلام علیکم۔ وہ جو پیدل چل رہا تھا، ننگے پاؤں چل رہا تھا، پھٹے ہوئے کپڑوں میں تھا، اس نے کہا وعلیکم السلام، کہاں سے آ رہے ہو؟ حضرت حسن نے پوچھا۔ وہ جو بندہ دیوانہ پیدل چل رہا تھا اس نے کہا اسی کے پاس سے آ رہا ہوں۔ جا کہاں رہے ہو؟ اسی کے پاس جا رہا ہوں۔ حضرت حسن نے سوچا بڑا عجیب بندہ ہے، پوچھو آ کہاں سے رہا ہے؟ اسی کے پاس سے آ رہا ہوں۔ جا کہاں رہا ہے؟ اسی کے پاس جا رہا ہوں۔ فرمایا اللہ کے بندے، اتنے لمبے چوڑے سفر میں تیرے پاس کھانے پینے کا ساز و سامان بھی ہے کہ نہیں؟ اس بندے نے کہا آسمان کی طرف اشارہ کر کے اسی کے ذمے ہے۔ سبحان اللہ، بولو بولو سبحان اللہ، اسی کے ذمے ہے۔ حضرت حسن سمجھ گئے تو کوئی اللہ کا ولی ہے۔ حضرت حسن نے کہا او اللہ کے بندے، اسباب بھی تو کوئی چیز ہوتے ہیں نا، ذریعہ بھی تو کوئی چیز ہوتا ہے نا، اسباب کے دائرے میں تیرے پاس پیسہ، روٹی، سبزی، اشرفیہ اور کچھ تو ہوگا۔ وہ جو بندہ چل رہا تھا پیدل، اس نے کہا یاد رکھ اللہ کے بندے، جب اللہ کھلاتا ہے نا، اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے، اللہ کھلاتا ہے، اللہ مجھے بھی کھلائے گا۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے سوچا یہ تو بندہ بڑا دیوانہ ہے، اسے تو ضرور سوار کر۔ حضرت حسن بصری نیچے اترے کھچر سے اور بڑے ادب سے کہا او اللہ کے بندے آجا میرے کھچر پہ سوار ہو جا، او اللہ کے بندے آجا میرے کھچر پہ بیٹھ جا۔ حضرت حسن بصری کو اس نے کہا نہ میں نہیں جاتا، تو جا۔ حضرت حسن نے سوچا میں کہوں گا یہ بیٹھ جائے گا؟ بھئی کوئی قرآنی سے چلتا ہوا بندہ پیدل جا رہا ہو، اسے کوئی موٹر سائیکل پہ بٹھانا، وہ کتنا خوش ہوگا نا۔ سوچا میں کہوں گا چل، یہ چل پڑے گا، لیکن اس نے کہا نا میں نہیں جاتا، تو جا۔ فرمایا تو بھی آجا، فرمایا نا میں نہیں جاتا، فرمایا آجا آجا میں بھی حج کرنے جا رہا ہوں، تو بھی حج کرنے جا رہا ہے، اور تو بھی نبی کے در پہ جا رہا ہے، میں بھی نبی کے در
پہ جا رہا ہوں, دونوں ساتھ ساتھ چلیں گے, مزہ کتنا آئے گا. حضرت حسن بصری نے جب کہا آجا میرے ساتھ آجا, میرے پاس کھچر موٹا تازہ, میرے پاس پانی کا مشکیزہ, میرے پاس کھانے کا سامان ہے, آجا دونوں ساتھ ساتھ چلیں گے. تو اللہ کا نام لے گا, میں اللہ کا نام لوں گا, تو اللہ کا ذکر کرے گا, میں اللہ کا ذکر کروں گا, اور دونوں کتنے مزے سے جائیں گے. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا میں نے جب ضد کی اصرار کیا اس نے منع کر دیا, مجھے نہیں جانا. کیسے آئے گا؟ کہا پیدل. حضرت حسن نے کہا تو نہیں آ پائے گا, مر جائے گا, لمبا سفر ہے تو نہیں پہنچ پائے گا. اس نے کہا نہیں جاؤں گا. کہا نہیں جا پائے گا. کہا پہنچوں گا. کہا نہیں پہنچ پائے گا. فرمایا جاؤں گا. کہا نہیں جائے گا. کہا کیسے جائے گا؟ کہا پیدل جاؤں گا. پیدل نہیں جا سکتا. فرمایا جاؤں گا. جب اللہ نے مجھے یہاں تک پہنچا دیا وہ اللہ مجھے وہاں بھی پہنچائے گا. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے سوچا اللہ کا ولی ہے, ولیوں سے ضد نہیں کرنی چاہیے, اللہ کے بندوں سے ضد نہیں کرنی چاہیے. چنانچہ فرمایا اب تو چل, لیکن حج بیت اللہ میں اسے پکڑ کے مت چھوڑیے, یہ آئے گا تو ضرور. حضرت حسن بصری فرماتے میں چل دیا, میں چل دیا, چلا ہوا جا رہا ہوں. حضرت حسن بصری فرماتے میں چلا ہوا جا رہا ہوں, اور چلتا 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 میں پہنچ گیا. حج کرنا شروع کر دیا. میں حج کرتا رہا, اسے ڈھونڈتا رہا, حج کے ارکانوں کو ادا کرتا رہا, اسے تلاشتا رہا. میں کعبے کا طواف کرتا, میری نگاہ اسے ڈھونڈتی, حجر اسود کا بوسہ کرتا, میں اسے تلاشتا, شیطان کو کنکر مارتا, میں اسے ڈھونڈتا, مزدلفہ پہ جاتا, میں اسے دیکھتا, وہ مجھے کہیں نہیں ملا. میں نے سوچا لمبا سفر تھا, راستے میں کہیں مرمرا گیا ہوگا, لیکن پھر خیال آیا نہ حسن نہ اللہ تعالیٰ جب تک اپنے ولیوں کی تمنا پوری نہ کر دے انہیں موت نہیں آتی ہے, آیا ہوگا, آیا ہوگا تو ڈھونڈ نہیں پا رہا ہے, آیا ہوگا تو ڈھونڈ نہیں پا رہا ہے. نبی کے روزے پہ تو آیا ہوگا, آقا نے اسے ضرور بلایا ہوگا. اس لیے کیا خوب کہا کسی نے, میں کیا کروں گالا قبلے کے بادشاہی کے, میں کیا کروں گالا قبلے کے بادشاہی کے, مجھے تو صرف نبی کا غلام لکھ دینا, مجھے تو صرف نبی کا غلام لکھ دینا. بسد خلوص بسد احترام لکھ دینا, بسد خلوص بسد احترام لکھ دینا, میرے کفن پہ محمد نام لکھ دینا. سبحان اللہ. میرے کفن پہ محمد کا نام لکھ دینا, جہاں جہاں میرے آقا کا نام لکھا ہو, جہاں جہاں میرے آقا کا نام لکھا ہو, وہیں وہیں پہ درود ہو سلام لکھ دینا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی جو پوچھے کسی کا مقام باد خدا. حضرت سبحان اللہ, سبحان اللہ. کرتے ہیں ہے تو گستاخی. کوئی جو پوچھے کسی کا مقام باد خدا, کوئی جو پوچھے کسی کا مقام باد خدا, قلم اٹھا کے محمد کا نام نعرہ تکبیر. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. اللہ کے نبی کا اللہ کا دیوانہ تھا, محمد رسول اللہ کا دیوانہ تھا. آیا تو ہوگا. فرماتے میں نے تلاش کا سلسلہ جاری رکھا, فرماتے میں نے سب کچھ کیا, اور سب کچھ کرنے کے بعد جب میں مینا پہ پہنچا جہاں پر قربانی ہوتی ہے, میں نے دیکھا لوگ قربانی کر رہے ہیں. بھائی کھڑے کیوں ہو یار, بیٹھ جاؤ یا چلے جاؤ.
पागलों की तरह खड़े हो जाते हैं। फरमाया लोग तो कुर्बानी कर रहे थे, हजरत हसन बसरी फरमाते वो जो बंदा मुझे पैदल मिला था, फटे हुए कपड़ों में मिला था, कपड़ों में पेवन लगे हुए थे, पाँव में जूता ना चप्पल ना साजो सामान कुछ नहीं था, वो बंदा कहीं नहीं मिला। और जब मिला तो मीना में जहां कुर्बानी हो रही थी वहां खड़ा हुआ अल्लाह से दुआ मांग रहा है। अल्लाह हज़रत हसन बसरी देख के खुश हो गए, अल्लाह का वली मिल गया, अल्लाह का नेक बंदा मिल गया, अब तो करीब जाऊंगा, इसकी खिदमत करूंगा, इससे दुआएं लूंगा, ना जाने अल्लाह तबारक व तआला इस वली की बरकत से मुझे क्या अता फरमा दे। हजरत हसन बसरी फरमाते मैं जब गया करीब को तो मैंने देखा वो हाथ उठा के रो रहा है, खड़ा है, आसमान की तरफ नजर है, आंखों से आंसू जारी है और वो अल्लाह की बारगाह में रो रहा है और तड़प तड़प के रो रो के बिलक बिलक के खुदा की बारगाह में फरियाद कर रहा है। उसकी आंखों से आंसू निकलते हैं। फरमाते उसकी आंखों से निकलकर दाढ़ी को होकर जब जमीन पे गिरते थे, हजरत हसन बसरी फरमाते उसे रोता देख मुझे भी रोना आ गया। वो बंदा इस तरह रोता था कि जिस तरह एक बच्चा अपनी माँ के सामने किसी बात की जिद करता है और तड़पता है, रोता है, वो हजरत हसन बसरी फरमाते वो इस तरह रोता था और रो रो कर बस एक बात कहता, यूं कहता, या अल्लाह जिसको तूने ऊंट दिए उसने ऊंट तेरी राह में पेश कर दिए, इलाहा जिनको तूने दुम्बों का मालिक बनाया उन्होंने दुम्बों के हदिये तेरी बारगाह में पेश कर दिए। अल्लाह जी मेरे पास तो ऊंट है ना दुम्बा, अल्लाह बता आज मैं तुझे क्या पेश करूं। अल्लाह मैं तेरे दर पे आया, पैदल आया, मेरे पास तो कपड़े भी सही सालिम नहीं थे, मेरे पास तो सवारी तक नहीं थी, अल्लाह पाँव में जूता भी नहीं था। अल्लाह मैं तेरे दर पे आया, खाने का सामान भी नहीं था, अल्लाह मैं तो मस्तों की तरह आ गया, इसलिए कि मैंने इरादा किया था मैं अल्लाह के घर जाऊंगा, नबी के रोजे पे जाके सलाम पढ़ूंगा। ए अल्लाह मैं आ गया इसलिए कि तूने बुला लिया। ए अल्लाह जिसे तू बुलाता है अल्लाह जी वो आ ही जाता है। अल्लाह मैं तेरे दर पे आ तो गया, हज के अरकानों को अदा भी कर लिया। ए मेरे मौला आखिरी अरकान जो कुर्बानी का है, अगर ना करूं तो हज मुकम्मल नहीं, और अगर करूं तो बता कुर्बानी के लिए पैसा कहां से लाऊं। अल्लाह जिसके पास कपड़े तक ना हो बताओ कुर्बानी कहां से करेगा। अल्लाह मैंने तेरे अलावा किसी से नहीं मांगा, आज तक अगर मांगा अल्लाह तुझसे मांगा, सवाल किया तुझसे किया, झोली फैलाई तेरे सामने फैलाई, आज भी तुझसे मांगता हूँ मेरे अल्लाह बता कुर्बानी का इंतजाम कहां से करूं। हजरत हसन बसरी फरमाते उसे रोना देख मुझे भी रोना आ गया। उसने आंसुओं को साफ किया और साफ करने के बाद यूं कहा, वो जो फटा सा कुर्ता था उस कुर्ते से आंसुओं को साफ किया, उसके कपड़ों पे मैल था, मिट्टी थी, मिट्टी से संदा हुआ कुर्ता था, उसे साफ करके यूं कहा, अल्लाह जी बहुत देर हो गई तेरे सामने रो रहा हूँ, बहुत देर हो गई तेरे सामने फरियाद कर रहा हूँ, मुझे कोई नहीं देखता। ए अल्लाह मैं तेरे दर का भिखारी हूँ, बोल अगर तू मेरी दुआ सुनता है कि नहीं सुनता। हजरत हसन बसरी फरमाते वो बंदा यूं कहा, ए अल्लाह आखिरी दुआ मांगता हूँ तू पूरी कर ले, तेरा कुछ नहीं जाएगा मेरा काम बन जाएगा। हजरत हसन बसरी फरमाते उसने आखिर में यूं कहा, मुझे नहीं पता ये कहेगा इसकी दुआ कबूल हो जाएगी। उसने आखिर में यूं कहा, ए अल्लाह अगर तेरी बारगाह में आना कबूल है, काबे का तवाफ कबूल है, हजरे अस्वद का बोसा कबूल है, मुस्तफा का अमल कबूल है, शैतान को कंकर मारना कबूल है, यहाँ की नफिल कबूल है, यहाँ के फर्ज कबूल है, यहाँ की तहज्जुद कबूल है, कुरान की तिलावत कबूल है। अल्लाह अगर तूने मुझे कबूल कर लिया, एक दुआ मांगता हूँ अल्लाह तो उसे
مجھے پوری فرما لے. حضرت حسین نے سوچا یہ دعا سے فارغ